से आते नहीं हद करते हैं। यूके में पहलवान बिरयानी दुकान बंदिश के बाद तस्वीर का दूसरा रुख भी सामने आ गया है। अयूब नामी शख्स जिन्होंने ये दावा किया है कि ये दुकान मेरे पास लीज पे है और जिन्होंने कानूनी कार्रवाई करके ये चला हुआ अरूज पर कारोबार बंद करवा दिया। एक तरफ तो जफर पहलवान ने ज़ारो-क़तार रोना शुरू कर दिया, जो कि इस वक्त पूरे सोशल मीडिया में ट्रेंडिंग में चल रहा है। मैं जुल्म कर सकता हूँ, तुम जुल्म कर सकते हो। यहाँ कोर्ट एविडेंस देखती है, कोर्ट जुल्म नहीं करती। ये इंडिया पाकिस्तान की कोर्ट नहीं है कि लाले लपारे लगाए, नीचे से पैसा दिए, फैसला अपने नाम पे कर लिया। वहाँ का साथ देना बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। एक बच्चा आया थे, बार बार अंदर जाके देखता सी। मैं कहा पुत्र तू की देखना पे अंदर जाके, कहना कुछ नहीं। मैं फिर उसको पूछा की देखना अंदर जाके, कहना कुछ नहीं। मैं गुस्से से गया, मैं कहता फैन के बैठेंगे ने तो ने पता की लफत क्या कहते मैं ए देखना पे शायद कोई छड़ के चाहे तो मैं खा लूंगा। मैं सवेर का भुखा निकला। मैं बच्चे तू जो मर्जी आ सुबह शाम तेरे दुकान खा पी। और उसका कहना है कि मैंने गलती ये की है कि इसका जो है ना वो पेपर वर्क कंप्लीट नहीं किया, जिन्होंने पंजाबी च कहते हैं कि लिखत पढ़त नहीं सी कीती जो मैं ये दुकान लई सी। समझ आ गई। और जो अयूब साहब हैं जो कि इस दुकान के जिनके पास लीज है, जिनके पास कब्जा है, उनका कहना है कि ये ना सिर्फ बिजली चोरी करते थे जफर, बल्कि वहां पर जनाब ये गैस चोरी, बिजली चोरी और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कि इनके खिलाफ जा रही हैं। मेरे पास सबूत थे, मैंने कोर्ट में दिए हैं और कोर्ट ने बैला भेज के इसकी दुकान को बंद करवा दिया है। अब होता क्या है देखें, बाहर के मुल्कों में जब हमारे दोस्त जाके खासतौर पर रेस्टोरेंट इंडस्ट्री में काम करते हैं ना, तो उनमें बहुत सारे वीक पॉइंट्स रह जाते हैं। यानी कि मैं खुद जब वीडियो बनाने के लिए यूरोप में मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स में जाता हूं ना, तो बेसिकली तो वो हमारे जानने वाले होते हैं, ऑनर्स जो होते हैं, लेकिन होता यह है कि उनके वीक पॉइंट्स बहुत होते हैं। किचन गंदा होगा, जो वेजेस दे रहे होंगे लड़कों को जो काम वहां पे करते हैं, वो सबसे कम जो है ना पाकिस्तानी इंडियन रेस्टोरेंट्स वाले जो है ना वो देते हैं। और इसके साथ साथ ये जिस तरह चोरी का इल्जाम लग रहा है, ये साबित नहीं हुआ लेकिन इल्जाम लग रहा है कि ये बिजली चोरी भी करते थे। भाई जिन्होंने मीडिया पे आके ये बयान दिया है उसमें हो सकता है उनके पास कोई प्रूफ भी हो, लेकिन यहाँ ये बात काबिल जिक्र जरूर है कि खा वो पाकिस्तान हो या पाकिस्तानी बाहर जाएं, उनकी यही कोशिश रहती है कि इनके आसपास किसका बिजनेस जो है ना वो ज्यादा तेजी से आगे जा रहा है। बेशक बिजनेस किसी चीज का भी हो, किसके कारोबार के बाहर लाइनें लगी होती हैं, जबकि दूसरा भी सामने पाकिस्तानी उसी तरह की चीजें रखकर बैठा होता है, वहां पर लोग कम होते हैं। तो इस हवाले से जो है ना उनकी कोशिश होती है कि किसी तरीके ना इधर था मैं बह जाना कुर्सी ढा के, आ दुकान मेरे को आ जाना, ए अड्डा मेरे को आ जाना। यानी कि अल्लाह पर तवक्कुल की बजाय वो शॉर्टकट तलाश करना शुरू कर देते हैं। यहां अगर जफर पहलवान की बात की जाए तो उनका कहना है कि जब मैंने ये दुकान ली थी जो जसी सिंह है उससे रेंट पे ली थी, उस वक्त ये जंगल था। जंगल से मुराद ये था कि ये एरिया कोई ज्यादा खाने पीने की वजह से मशहूर नहीं था और मैंने यहाँ पर मेहनत की है, बड़ा अरसा मैंने मेहनत करके जेब से भी इसके अखराजात बर्दाश्त किए हैं। और उसके बाद फिर जाके जब मैंने स्टूडेंट्स को जो है ना वो रियायत देनी शुरू की, टैक्सी वालों को रियायत देनी शुरू की, और इसके साथ साथ अगर किसी का फंक्शन है जो वहां पे स्टडी वीजे पे गए हैं लेकिन उनकी वहां पे शादियां हो जाती हैं तो 40 लोगों तक खाना फ्री कर दिया। तो ये वो चीजें थी जिसमें जो है ना मेरी मशहूरी हो गई। जब मुहर्रम का महीना आता है, उसके बाद फिर जनाब 12 रबीउल अव्वल आता है, रमजान आता है, तो मैं मुफ्त भी बांटता हूं बिरयानी के डब्बे। और जो अगर अपने घर में लेके जाना चाहे, यानी कि 100 डिब्बा 150 डिब्बा इफ्तार करवाने के लिए या मुहर्रमुल हराम में नजर न्याज के लिए, तो उनको बहुत ही मैं तकरीबन नो प्रॉफिट नो मार्जिन जो है ना उसका जीरो मार्जिन रख के ना मैं देता हूं। तो ये चीजें ऐसी थी कि जो मेरे कारोबार में इजाफे का बायस बनी और दूर दराज के लोगों से यहाँ लोग आके खाना खाते थे। इनसे जब पूछा गया कि आपने ऐसा गलती कहाँ पे की है, तो उन्होंने कहा कि जब हम पेपर वर्क करने लगे तो दूसरी पार्टी ने कहा कि यार आप भी अल्लाह रसूल को मानने वाले हो, हम भी अल्लाह रसूल को मानने वाले हैं, आप काम स्टार्ट करो, पेपर वर्क किसके साथ करना है, हम कोई धोखाधड़ी करेंगे। दोस्तों कुरान ने भी ये कहा है कि जब भी कोई आपस में कोई मामला तय करो, कोई कमिटमेंट करो तो उसकी सनद कर लो, यानी लिख लो, उसके पास अंगूठा लगवा लो या गवाह पास बिठा लो ताकि कल को खराबी ना आए। 1400 साल पहले ये कह दिया गया है, ठीक है ना। कितने साल पहले कह दिया गया है कुरान में, लेकिन वही आ गई ना कि जुबानी कलामी कर लिया। यहां एक चीज और भी है कि जो जफर साहब की जो खिलाफ बात गई है वो ये है कि ये जिद में आके शायद इनको कोई जिद थी इस अयूब से कि अयूब कहां से लीज लेके आ टपका ज्यादा पैसे देके,
تو انہوں نے جو بھی اس کا بھی پروسیس چاہ رہا تھا نا تو کرایہ جو ہے نا وہ مسلسل اسی مالک کو ٹرانسفر کرتے رہے بینک اکاؤنٹ میں جو کہ آنر تھا جسی سنگھ. اور ایوب صاحب کو یہ شکایت ہے کہ یہ کرایہ بھی مجھے نہیں دیتا رہا تھا اور میں نے خالی کرنے کا نوٹس دیا اس پہ بھی کوئی اثر نہیں کیا. تو بہرحال یہ چیزیں اب ایسی ہیں کہ جس سے پاکستانی کمیونٹی ایک تماشا بن کے رہ گئی ہے. کوئی نہ کوئی UK سے ایسی خبر آتی رہتی ہے جو سوشل میڈیا یا پرنٹ میڈیا یا الیکٹرانک میڈیا پر شاید سرخیوں میں چلتی رہتی ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ کوئی نہ کوئی خرابی ہوتی ہے, نظام میں نہیں خرابی, ہمارے اپنے اندر خرابی ہوتی ہے کہ کوئی ویک پوائنٹ ہو. اب اگر بات کی جائے کہ جس بیلف نے UK میں اس ظفر پہلوان کی دکان کو خالی کروانے کا نوٹس دیا ہے وہ سفارشی تھوڑی ہوگا بھائی. وہاں کی عدالتیں جو ہے نا وہ میرٹ پہ فیصلہ کرتی ہیں. آخر ان کے پاس کوئی ایویڈنس ہوں گے, جو دوسری پارٹی ہے یعنی ایوب اینڈ پارٹی جو بھی ہے انہوں نے کوئی ایویڈنس دی ہوں گے نا عدالت میں. تو بات یہ ہے کہ جب عروج آتا ہے کسی چیز پر تو زوال کے لیے آپ کو جو ہے نا ذہنی طور پر تیار رہنا چاہیے. اپنے جو ویک پوائنٹس ہیں نا ان کو جو ہے نا کور کرتے رہنا چاہیے, کیونکہ جب آپ کا کاروبار چلتا ہے, آپ کا بزنس چلتا ہے نا, تو یہ سمجھ لیں کہ جو آپ کے کاروبار میں ترقی ہو رہی ہے, آپ کے آس پاس جو آپ کے حاسد ہیں نا ان میں بھی ترقی ہو رہی ہے, وہ بھی زیادہ بڑھ رہے ہیں. آپ اگر سوشل میڈیا پر دیکھیں تو کمنٹ پڑھ کے دیکھ لیا کریں سوشل میڈیا پہ, اسی ویڈیو کے نیچے بھی دیکھ لیجئے گا کہ ایسے ایسے کمنٹ لوگ کرتے ہیں کہ موسٹلی یہی کہہ رہے ہیں جی یہ ہائیجینک نہیں ہوتے, پاکستانی جو ریسٹورنٹ ہوتے ہیں صفائیاں بندے بھی گندے ان کے پاس ہوتے ہیں, جو سٹاف کچن کا ہوتا ہے برتن بھی گندے ہوتے ہیں, یہ صفائی کا خیال نہیں رکھتے, برتن جو ان کے اندر یہ کھانا بناتے ہیں وہ بھی پتہ نہیں کتنے صدیوں پرانے ٹائپ برتن ہوتے ہیں, تنخواہیں تھوڑی دیتے ہیں, بلا بلا. تو یہ چیزیں بھی حقیقت سے تعلق رکھتی ہیں. یہ بہرحال یہ اس چیز سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ جی ظفر پہلوان, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کی بریانی اس وقت پوری جو لنڈن ہے نا اس کی کمیونٹی میں مشہور تھی اور لوگ پکنک پارٹیز کے لیے بھی بلک میں بریانی لے کے جاتے تھے. لیکن اب دوستو ایسا اب لگ رہا ہے کہ ظفر کو جو ہے نا وہ زوال آ گیا ہے, کیونکہ اب یہ دکان جو اڈا تھا یہ تو چلا گیا, یہ تو واپس نہیں آئے گا. بے شک اب جو ہے نا وہ عدالت میں اپیل بھی کر دے لیکن یہ فیصلہ ہو گیا ہے. اس کا ایک ہی حل ہے کہ ایوب کے ساتھ بیٹھ کے نیگوسیشن کی جا سکتی ہے, کمیونٹی کے جو لوگ ہیں ان کو اس میں ڈالا جا سکتا ہے, لیکن مجھے لگتا ہے یہ بھی فضول ہوگا, اس سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ریزن یہ ہے کہ جس بندے نے یہ دکان لی ہے لیز پر, یعنی ایوب صاحب جو ہیں, تو انہوں نے ایسے ہوا میں جو ہے نا اس کی لیز نہیں بھرتی. انہوں نے دیکھا تھا کہ یار یہ جو ہے نا اڈا چلا ہوا ہے, یہاں اگر فار ایگزامپل اس کی لیز 50,000 ہے تو مجھے 80 میں بھی وارے میں ہے, ٹھیک ہے نا, میں لے لوں گا, لاکھ میں بھی وارے میں ہے. مطلب انہوں نے دیکھ لیا نا بزنس پوائنٹ آف ویو سے. تو اسی لیے اب جناب وہاں پر یہ پھڈا چل رہا ہے. ایوب صاحب چاہے تو کوئی اور دکان لے کے بزنس سٹارٹ کر سکتے ہیں, لیکن انہیں پتا ہے کہ یہ جو اڈا ہے نا, اب یہاں جو بھی بزنس کرے گا نا یہ چل جائے گا اور میں زیرو سے سٹارٹ کروں گا. یہ زیرو سے سٹارٹ کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اتنی محنت کی ہے اور آج جب آپ کو کہا جائے کہ یہ سارا کچھ شٹ اپ, کلوز اپ, شٹ ڈاؤن اور یہ سارا کچھ شٹ ڈاؤن اور آپ یہاں سے سامان پکڑو اور نکل جاؤ, تو میرا خیال ہے کمر ٹوٹ جاتی ہے. باہر کے ملکوں میں رہتے ہوئے ہمیں بڑی چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ جہاں آپ کا بزنس ترقی کرتا ہے تو حاسدین سے بھی آپ کو چکنا رہنا پڑتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہر طرف ہر کنٹری میں حاسدین ہوتے ہیں, لیکن آپ کے دوست بھی جب آپ کے بزنس میں آ کے بیٹھیں گے نا, وہ قریبی دوست ہوتے ہیں, تو جب دیکھیں گے نا کہ یار میں 10 منٹ بیٹھ کے آیا ہوں فلانے کی دکان پہ, ہوتی تو دکان بڑی چلتی ہے, تو یہ بھی آہستہ آہستہ حسد کی طرف پہلا قدم ہوتا ہے. بہرحال جو بھی اپڈیٹس آئیں گے اسی چینل پر آپ کو ملیں گی. کمنٹ ضرور کیجیے گا. جہاں رہے خوش رہیں. اورنگزیب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.